मोर जितना हसीन व जमील है, इसकी टांगें भी इतनी ही हसीन व जमील थीं। आखिर ऐसी कौन सी वजह पेश आई कि इनकी टांगों को बदसूरत कर दिया गया? और मोर जन्नत में रहता था, मोर को जन्नत से क्यों निकाला गया? सांप भी जन्नत में रहता था, सांप और मोर के साथ ऐसा कौन सा वाकया पेश आया कि इन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया? दोस्तों, इस वाकये को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल वॉइस ऑफ मीज़ान को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सांप और मोर को जन्नत से क्यों निकाला गया? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा अपनी पैदाइश के बाद जन्नत में खुश व खुर्रम जिंदगी बसर कर रहे थे। शैतान जन्नत से निकाला जा चुका था, इसलिए शैतान के दिल में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुश्मनी जाग उठी और आतिश इंतकाम दिल में भड़क उठी। शैतान को जब ये पता चला कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में तमाम मेवाजात खाने की इजाज़त है, लेकिन गंदम खाने से मना फरमा दिया गया, तो जन्नत में शैतान का दाखला मना था। लेकिन 3 इस्मे आज़म ऐसे थे जो शैतान को याद थे, जिनका विर्द करने की वजह से उसको ये ताकत हासिल हो गई थी। वो आसमान अव्वल से 7वें आसमान तक पहुंच चुका था। वो जन्नत के दरवाजों पर बने हुए याकूत के सुर्ख 2 चबूतरों में से एक चबूतरे पर बैठ गया और 300 साल तक इंतजार करता रहा कि कोई जन्नत से बाहर आए तो उसे अपने मतलब की बात करे। अचानक मोर जन्नत से बाहर आ गया। उसे देखते ही शैतान खुश हुआ और उसे कहने लगा, ए खुशनुमा परिंदे, तुम कौन हो? मोर ने जवाब दिया, मैं मोर हूँ। मोर ने कहा, तुम अपना तारफ कराओ। शैतान ने कहा, मैं इल्मो करबियां का एक फरिश्ता हूँ और एक लम्हे के लिए भी अल्लाह की याद से गाफिल नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि जन्नत के अंदर जाऊँ और वहाँ की नियामतों का अपनी आँखों से मुशाहिदा करूँ। अगर तुम मुझे जन्नत के अंदर ले चलो तो मैं तुम्हें 3 बातें बताऊंगा जिसके सिले में तुम्हें अब्दी जिंदगी हासिल हो जाएगी और तुम में बुढ़ापा नहीं आएगा, तुम्हें बीमारी नहीं आएगी, तुम हमेशा हमेशा जन्नत में रहोगे। लालच में आकर मोर ने कहा, मुझ में तो इतनी ताकत नहीं कि मैं तुम्हें जन्नत के अंदर ले चलूं, मगर एक सांप मेरा दोस्त है, वो शायद तुम्हारी कोई मदद कर सके। ये कहकर मोर सांप के पास आया और सारी कहानी सांप को सुनाई। सांप भी शैतान की गुफ्तगू से बहुत खुश हुआ और उसे अपने मुंह में छिपाकर जन्नत में ले गया और सांप उसे अपने मुंह में शैतान को डाला और जन्नत में दाखिल होने में कामयाब हो गया और उस शजरे ममनुआ के पास उस शैतान को पहुंचा दिया। दूसरी जानब जन्नत के निगाहबानों को इत्तला मिल गई कि शैतान जन्नत में दाखिल हो चुका है। जब जन्नत की हिफाजत करने वाले शैतान को निकालने के लिए आए तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि उसे अभी जन्नत में ही रहने दो। शायद ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान था या हिकमत खुदावंदी थी। जन्नत में आर्जी क़याम का जब हुक्म शैतान को मिला तो शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा के पास जाकर अकीदत और मोहब्बत का इज़हार करने लगा। ये दोनों शैतान को न पहचान सके क्योंकि माजी के मुकाबले में उसकी शक्ल तब्दील हो चुकी थी। उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं चाहता हूँ कि आप जन्नत में हमेशा खुश व खुर्रम जिंदगी गुजारते रहें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम शैतान की बातें सुनकर गहरी सोच में डूब गए। शैतान ने कहा, अगर आपने मेरी बात पर अमल किया तो आपको ताहयात जन्नत की सहूलतें हासिल रहेंगी। ये सुनकर वो अल्लाह ताला के हुक्म से शैतान की बातों में आ गए और पूछा, ये किस तरह मुमकिन है? शैतान ने कहा, अगर वो गंदम का दाना आप दोनों खा लें तो आपको अब्दी
صلاحیات حاصل ہو جائے گی اور آپ جنت میں بھی رہیں گے۔ یہ بات سن کر حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں ایک رجحان پیدا ہوا، لیکن ان کے دل میں اللہ کی نافرمانی کا خوف غالب آ گیا، جبکہ حضرت اماں حوا شیطان کی باتوں میں آ گئیں اور ان کے کہنے پر دونوں نے اس شجر ممنوعہ کو کھا لیا۔ اچانک سے دونوں بے لباس ہو گئے اور اللہ کے حکم پر فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال کر دنیا میں بھیج دیا اور حضرت اماں حوا کو بھی جنت سے نکال کر دنیا میں مکہ کی سرزمین پر جا اتارا۔ شیطان کو جنت سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے پر نکالا گیا تھا، جب شیطان نے کہا تھا کہ اے اللہ میں اس آدم سے بہتر ہوں، کیونکہ آدم مٹی سے بنایا گیا ہے اور میں آگ سے بنایا گیا ہوں، اور میں افضل ہوں اس انسان سے، اس آدم سے افضل ہوں، میں سجدہ نہیں کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جا، نکل جا جنت سے، تو مردود ہے۔ جنت میں ہر چیز موجود تھی اور حضرت آدم علیہ السلام بہت خوش تھے، مگر تنہا رہتے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی تنہائی کو ختم کرنے کے لیے ان کی پسلیوں سے حضرت اماں حوا کو پیدا فرمایا، دونوں ایک ساتھ رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک پھل کے قریب جانے سے منع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنت میں رہو اور کھاؤ پیو، مگر اس پھل کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ حضرت اماں حوا اور حضرت آدم علیہ السلام ایک ساتھ رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک پھل کے قریب جانے سے منع فرما دیا۔ اسی جنت میں سانپ اور مور بھی رہتے تھے، وہ جنت سے باہر بھی جاتے تھے۔ ایک دن شیطان نے انہیں روکا اور کہا کہ مجھے بھی جنت کے اندر لے چلو۔ انہوں نے کہا اللہ نے ہمیں منع فرمایا ہے۔ اس نے جذباتی واسطے دینا شروع کر دیے۔ پھر سانپ نے کہا تم سانپ بن جاؤ اور مور تمہیں کھا جائے گا اور جنت میں جا کر تمہیں اگل دے گا۔ سانپ جب جنت میں تھا تو اس کے منہ سے بہت خوبصورت خوشبو آتی تھی اور اس کے پاؤں بھی ہوتے تھے، اور مور جیسا اب ہے اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھا، اس کے پاؤں بھی خوبصورت نہایت حسین اور دلکش تھے۔ پس مور نے جنت میں جا کر شیطان کو اگل دیا۔ شیطان جنت میں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا سے ملا اور اسے اس پھل کے بارے میں بتانے لگا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں کہا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس پھل کے پاس جانے سے منع فرمایا ہے۔ ایک دن حضرت آدم علیہ السلام سو رہے تھے کہ شیطان حضرت اماں حوا کے پاس گیا اور انہیں اس پھل کے بارے میں بتانے لگا۔ حضرت اماں حوا آخرکار اس پھل کے پاس چلی گئیں اور وہ پھل کھا لیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام اٹھے تو اصرار کر کے ان کو بھی وہ پھل کھلا لیا۔ ان کے جسم سے جنت کا لباس غائب ہو گیا۔ تب انہیں بہت شرمندگی ہوئی اور وہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر معافی مانگنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت سے نکال دیا اور ایک مخصوص وقت تک زمین پر بھیج دیا۔ تب سے ہی جس پاؤں سے مور شیطان کو لے کر جنت میں گیا تھا، اس دن سے وہ خوبصورت پاؤں واپس لے لیے اور بدصورت پاؤں دے دیے۔ جس منہ سے یہ مشورہ دیا تھا سانپ نے، اللہ تعالیٰ نے اس کی خوشبو چھین لی اور پاؤں بھی اور جنت سے نکال دیے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے آدم اب تو دنیا کے اندر جا اور اپنے اعمال کر۔ اگر تم نیک اعمال کرو گے تو نیک اعمال کر کے اپنے لیے اب یہ جنت کماؤ۔ تمہاری اولاد اگر نیک اعمال کرے گی تو ان کو جنت ملے گی، اگر وہ نیک اعمال نہیں کرے گی تو انہیں جنت نہیں ملے گی۔ اب آدم کو ایک عرصے تک، ایک محدود مدت تک اس دنیا میں رہنا ہوگا اور اس دوران اسے نیک اور اچھے اعمال کر کے جنت کمانا ہوگی۔